अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अफजल। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग अल्लाह के फजल करम से बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल होम्योपैथिक जंक्शन। आज जिस मर्ज़ के इलाज के साथ हाज़िर हुआ हूं वो दौरे आज़र का बहुत ही मारूफ मर्ज़ है, जिसमें बच्चा बूढ़ा छोटा बड़ा, मर्द औरत, कारोबारी हजरात, ऑफिस जाने वाले लोग और घरेलू ख़वातीन, तमाम लोग किसी न किसी तरीके से मुब्तला हैं। मज़ीद बात करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह मेहरबानी सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ लगे बेल आइकन को भी दबा दीजिए। जी नाज़रीन, तो जिस मर्ज़ की मैं बात कर रहा हूँ वो मर्ज़ है मैदा से मुतल्लिक़। मैदा जो कि हमारे जिस्म का एक ख़ास उज़्व है और जिसका ठीक रहना बहुत ही ज़रूरी है, वो अक्सर बीमार रहता है। और देखा यही गया है कि जब भी हम खुराक में बेअतदाली करते हैं, ज़रूरत से ज़्यादा खुराक खा लेते हैं, वॉक नहीं करते या फिर खुराक खाने के फौरी बाद सो जाते हैं, खुराक को हज़म होने के लिए वो पूरा मौका और वक्त नहीं मिलता, तो मैदा के बहुत सारे अमराज पैदा हो जाते हैं, जिनमें मैदा में तेज़ाबियत का पैदा हो जाना, एसिडिटी और खट्टे डकार आना, बदबूदार डकार आना और बदबूदार रियाह का खारिज होना शामिल है। इस सिलसिले में जिन अद्वियात को आज के कम्बिनेशन में शामिल किया गया है, उनमें सबसे पहले नंबर पे जो दवा है वो है लाइकोपोडियम। जी, लाइकोपोडियम 30 की पोटेंसी में किसी भी अच्छे होम्योपैथिक स्टोर से ख़रीद लीजिए। मैं आपको बताता चलूं कि लाइकोपोडियम के दायरा कार में ऐसी बदहज़मी शामिल है जिसकी वजह निशास्तादार और ख़मीर वाली ग़िज़ा होती है। बंद गोभी और फलियां वगैरह से हज़म की ख़राबी, भूख की ज़्यादती, रोटी से नफ़रत, मीठी अशिया की ख्वाहिश, ग़िज़ा का जायका तुर्श महसूस होता है, तुर्श डकार आते हैं, क़ुव्वत हाज़मा की ज़बरदस्त कमज़ोरी होती है, भूख की ज़्यादती और अफारा, खाने के बाद मैदा में दबाव और मुंह का जायका कड़वा हो जाता है, चंद लुक़मे खाने से ही पेट भर जाता है और अफारा की लहरें हरकत करती हुई महसूस होती हैं, हिचकी भी लग जाती है, जलनदार डकार जो सिर्फ हल्क तक आता है और घंटों जलन होती रहती है। इसके साथ शामिल दूसरी दवा है चाइना। जी, चाइना भी आपने 30 की पोटेंसी में ख़रीदनी है और इसी कम्बिनेशन में इस दवा को भी आपने इस्तेमाल करना है। चाइना की जो इलामात हैं वो भी हाज़मा के लिहाज से बहुत इफ़ेक्टिव हैं। डकार वगैरह ना आना और हाज़मा की दीगर ख़राबियों में चाइना का एक बहुत बुलंद मुकाम है। जी नाज़रीन, जो तीसरे नंबर पे आने वाली दवा है वो है कार्बोवेज। कार्बोवेज भी आपने 30 की पोटेंसी में ही ख़रीदनी है और इसका जो दायरा कार है उसमें भी मरीज़ को डकार आते हैं, बोझल भरा हुआ और ख़ुनूदगी वाला एहसास होता है, अफारा की वजह से मरीज़ का जो पेट है वो तना हुआ रहता है, दर्द होता है, लेटने से तकलीफ़ बढ़ती है, खाने और पीने के बाद डकार आते हैं, लेकिन डकार आने से वक्ती सुकून मिलता है, खट्टे सड़े हुए डकार आते हैं, राल बहती है, अफारा की वजह से दमा जैसा सांस आता है, सुबह के वक्त मतली होती है, मैदा में जलन होती है जो रीढ़ तक पहुंचती है, पेट में अफारा के बायस सीने में खिंचाव वाला दर्द होता है और इसके साथ ईंठन वाला दर्द जो मरीज़ को दोहरा होने पर मजबूर कर देता है। तकलीफ़ खाने के आधे घंटे बाद आती है, पेट का बालाई हिस्सा ज़कीउल हिस्स, हज़म का फ़ेल सुस्त होता है जिसके बायस खाना पेट में हज़म होने से पहले ही सड़ जाता है।
دودھ پلانے والی عورتوں کا پیٹ درد اور سخت اپارا اور کھٹے سڑے ہوئے ڈکار آتے ہیں۔ دودھ، گوشت اور چربیلی اشیاء سے نفرت ہوتی ہے۔ سادہ غذا بھی تکلیف کا باعث بنتی ہے۔ یہ کچھ علامات تھیں جو اس دوا کے دائرہ کار میں آتی ہیں۔ ان تینوں دواؤں کا کمبینیشن بنا لیجئے اور آدھے کپ تازہ پانی میں ملا کر 5 قطرے دن میں 4 بار استعمال کیجئے۔ انشاءاللہ معدہ کی تمام بیماریوں سے شفا حاصل ہوگی، کھانا ہضم ہوگا، ڈکار اچھی طرح سے آئیں گے، قبض کا خاتمہ ہوگا، اور جو پیٹ میں اپارا رہتا ہے، گیس جسے ہم کہتے ہیں، گیس سے نجات ملے گی۔ لیکن اگر کسی مریض کا مرض اس حد تک ہو گیا ہو کہ اسے شدید جلن محسوس ہوتی ہو، گلے سے لے کر معدے تک شدید جلن کا احساس رہتا ہو، اور اسے محسوس ہوتا ہو کہ شاید یہ جلن کبھی ختم نہ ہونے والی ہوگی، تو ایسے مریضوں کے لیے میں ایک چوتھی دوا بھی شامل کرتا ہوں۔ یا تو اس دوا کو آپ اسی کمبینیشن میں ملا لیجئے یا پھر الگ سے اس کو استعمال کر لیجئے۔ جی، اس دوا کا نام ہے کینتھرس۔ کینتھرس بھی آپ نے 30 کی پوٹینسی میں ہی لینی ہے، اور کینتھرس کی جو علامات ہیں ان میں معدہ اور خوراک کی نالی میں جلن کا احساس ہوتا ہے، مشروبات، غذا، تمباکو وغیرہ ناپسند ہوتے ہیں، اور اس میں زبردست جلن پائی جاتی ہے۔ اس دوا کے دائرہ کار میں ایسی جلن ہے جو مریض کو بہت زیادہ پریشان کیے ہوئے ہو، اور ایسی ابکائیاں یا قے وغیرہ آئے جس میں خون کی دھاریاں ہوں، کافی پینے سے تکلیف بڑھ جاتی ہو، وغیرہ وغیرہ، اور نہ بجھنے والی پیاس بھی ساتھ شامل ہے۔ یہ کچھ علامات تھیں اس دوا کی، لیکن ناظرین میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ کوئی عام نسخہ نہیں ہے، یہ ہمارے کلینک کا بہت ہی معتبر کمبینیشن ہے، اور اس سے سینکڑوں مریض شفا یاب ہو چکے ہیں۔ اگر آپ کو یہ علامات اپنے اندر نظر آتی ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا مرض اس ویڈیو کی بتائی گئی علامات سے مطابقت رکھتا ہے، تو بلا جھجک اس کمبینیشن کو استعمال کیجئے۔ اپنے کسی بھی قریبی ہومیوپیتھک اچھے اسٹور سے یہ ادویات خرید لیجئے، ان کو استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت اچھا افاقہ ہوگا اور مرض کا جڑ سے خاتمہ ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ جو آپ کو پرہیز کرنا ہے، اس میں کھانے کے دوران اور کھانے کے بعد جو پانی ہے اس کی آپ نے احتیاط کرنی ہے۔ بہت سارے لوگ کھانے کے دوران بہت زیادہ پانی پیتے ہیں، اور خصوصاً بالخصوص کھانے کے اختتام پر جو پانی پیا جاتا ہے وہ بہت ساری معدہ کے امراض کا باعث بنتا ہے، قبض کرتا ہے، اور دیگر امراض معدہ اس سے پیدا ہوتی ہیں۔ تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ کھانے کے دوران تھوڑا پانی پئیں، اور جو آخر والا پانی ہے وہ نہ پئیں، وہ بلکہ پانی آپ کوئی آدھا گھنٹہ 40 منٹ کے بعد جی بھر کر پی لیجئے۔ اس سے آپ کا معدہ بھی درست رہے گا۔ کھانا کھانے کے فوری بعد سونے سے پرہیز کریں، اور چھوٹی موٹی واک ضرور کریں، خصوصاً رات کے کھانے کے بعد۔ کسی ڈاکٹر نے اپنی بک میں لکھا ہے کہ اگر رات کے کھانے کے بعد آپ کو کانٹوں پر بھی چلنا پڑے تو آپ نے چلنا ہے۔ اس قدر زیادہ زور دیا گیا ہے ڈاکٹرز کی جانب سے میڈیکل فیلڈ میں کہ کھانے کے بعد چہل قدمی، واک بہت ضروری ہے۔ اپنی خوراک میں بھی اعتدال پیدا کیجیے۔ میری دعا ہے کہ اللہ کی ذات آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ کسی بھی دعا کے متعلق یا کسی بیماری کے متعلق آپ نے کوئی سوال پوچھنا ہو تو کمنٹس باکس میں لکھ دیجیے گا، اس کا جواب آپ کو مل جائے گا۔ اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔